आज की दुनिया में वजन कम करना पूरी इंडस्ट्री बन चुका है। लोग महंगी डाइट इस्तेमाल करते हैं, महंगी महंगी जिम की मेंबरशिप लेते हैं, फैट बर्नर गोलियां और इंजेक्शन इस्तेमाल करते हैं, डाइट ड्रिंक्स पीते रहते हैं और बाज लोग तो खुद को भूखा करके आधी जान निकाल देते हैं, अपना कीमती मसल मास जो है वो लूज कर देते हैं। लेकिन फिर भी वजन कुछ हफ्तों में वापस ऊपर चढ़ जाता है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि लोग वजन कम करने के अमल को बहुत ज्यादा पेचीदा बना देते हैं। हालांकि हकीकत यह है कि वजन कम करना अक्सर चंद सादा असूलों को मुस्तकिल मिजाजी यानी कि कांस्टेंट तरीके से अपनाने का नाम है। वजन कम करना खुद को सजा देने का नाम नहीं है, बल्कि जिस्म को सही तरीके से समझने का नाम है। आज की वीडियो में मैं आपको 5 ऐसे सादा और सिंपल असूल बताऊंगा जो कि अमली भी हैं और अगर मुस्तकिल मिजाजी से अपनाए जाएं तो हर सूरत में काम करते हैं और आपका वजन इनसे परमानेंट कम रहेगा। वीडियो को एंड तक फॉलो कीजिए। पहला असूल, खानों के दरमियान कुछ मत खाएं। लोगों की आदत बन चुकी होती है, सुबह नाश्ता करेंगे, फिर इसके बाद एक बिस्किट खा लेंगे, फिर चाय पी लेंगे, फिर उसके बाद दोपहर का खाना खाएंगे, फिर कोई स्नैक ले लेंगे, फिर उसके बाद शाम की चाय, समोसे पकोड़े लेंगे और फिर कुछ मीठा लेंगे और फिर रात का कुछ खाएंगे। यानी कि सारे दिन जिस्म को कुछ ना कुछ मिलता रहता है। वजन कम करने की सबसे अहम ट्रिक ये है कि आप अपनी इंसुलिन को लो रखें। जब तक आपकी इंसुलिन हाई रहेगी आपकी चर्बी नहीं पिघलेगी, क्योंकि इंसुलिन आपकी चर्बी को कभी पिघलने का मौका नहीं देगा। इंसुलिन कैसे हाई होती है? जैसे ही आप कुछ खाते हैं इंसुलिन हाई हो जाती है, चाहे कोई फ्रूट ही क्यों ना हो। सेब खा लिया, केला खा लिया, अच्छी चीजें खाने से भी इंसुलिन हाई होती है। कम हाई होती है अच्छी चीजें खाने से, लेकिन फिर भी हाई होती है। तो पहली बेहतरीन टिप ये है कि आपने अपने खानों के दरमियान बिल्कुल कुछ नहीं खाना। आपके मुंह पे ताला लगा होना चाहिए। पानी पी लें, चाय और कॉफी पी लें, बगैर दूध के, बगैर चीनी शक्कर के। इन वीडियोस को बनाने के लिए काफी गौर फिक्र, मेहनत और वक्त की जरूरत पड़ती है। अगर आपको ये वीडियो और मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अक्सर लोग कहते हैं मैं ज्यादा नहीं खाता मगर फिर भी वजन कम नहीं हो रहा, और एक बात वाकई हकीकत है, वो ज्यादा नहीं खा रहे होते, लेकिन मसला सिर्फ मेन खानों का नहीं है, मसला बार बार खाने का है। खास तौर पे मीठी चाय, बिस्किट, निम्को, चिप्स और मीठी चीजें, ये चीजें खामोशी से आपका वजन बढ़ाती हैं, आपकी इंसुलिन को हाई करके आपकी चर्बी को पिघलने का मौका ही नहीं मिल रहा होता। अगर आप वाकई वजन कम करना चाहते हैं तो ठीक से खाना खाएं, लेकिन खानों के दरमियान बिल्कुल कुछ ना खाएं। दूसरा असूल, अपने कार्बोहाइड्रेट्स को कम कीजिए। मैं ये नहीं कह रहा कि रोटी चावल को बिल्कुल छोड़ दें, मुकम्मल बंद कर दें, लेकिन हकीकत यह है कि हमारे खानों में कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज्यादा होते हैं। सुबह आपने पराठा खाया, दोपहर में चावल, रात में रोटी और ऊपर से मीठा और कोल्ड ड्रिंक्स भी हम पीते रहते हैं। फिर लोग हैरान होते हैं कि वजन कम क्यों नहीं हो रहा। रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स जैसे कि मिठाइयाँ, बिस्किट, ये तमाम चीजें, और खास तौर पे जिन चीजों में चीनी होती है, ये आपके लिए जहर कातिल है। और भी दूसरी चीजें जिनका लोगों को पता नहीं होता, मसलन सफेद डबल रोटी, बेकरी की चीजें, मीठे मशरूबात, ये तमाम रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स हैं। अगर आप जल्दी वजन कम करना चाहते हैं तो आपको ये सब या तो बिल्कुल कम कर दिए या छोड़ दीजिए इन चीजों को। इसके मुकाबले में अब कहते हैं लोग, डॉक्टर साहब हम खाएं क्या अगर ये छोड़ दें? सब्जियां बढ़ाएं, प्रोटीन को बढ़ाएं, सलाद खाएं जो बिल्कुल सब्जियां होती हैं। तो कार्बोहाइड्रेट को कम करें, खानों के दौरान बिल्कुल खाना बंद करना छोड़ दें और फिर देखें कि वजन कैसे कम होता है। तीसरा असूल, अपनी नींद को बेहतर कम कीजिए। अक्सर लोग नींद की अहमियत को नहीं समझते और वजन कम करने के दौरान इस चीज को एंटरटेन नहीं करते कि नींद पूरी करने से वजन कैसे कम हो सकता है। लेकिन हकीकत यह है कि अच्छी नींद वजन कम करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी। खराब नींद वजन बढ़ाने में बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकती है। ये किस तरीके से होता है? जब इंसान पूरी नींद नहीं लेता तो आपको हमेशा भूख ज्यादा लगती है, दिन में भी और रात में भी। मीठी चीजों की क्रेविंग या मीठी चीजों की ख्वाहिश खुद ब खुद बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि आपको हमेशा अपना जिस्म थका हुआ महसूस होता है।
اور آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ جب تھکاوٹ ہوتی ہے تو خود بخود اس انسان فوڈ کی طرف جاتا ہے، کھانے کی طرف جاتا ہے، خاص طور پہ جنک فوڈ کی طرف، وہ فوڈ جو آپ کو شوگر رش دے کے کانسٹنٹ انرجی فوراً دے۔ اور صرف یہی نہیں، کم نیند ذہنی دباؤ بھی بڑھا سکتی ہے، اور مسلسل ذہنی دباؤ وزن بڑھانے سے جڑا ہوا ہے۔ اسی لیے اگر آپ واقعی وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو اچھی اور باقاعدہ نیند لیجیے، اپنی نیند کو ریگولر کیجیے، ایک ٹائم پہ سوئیے اور ایک ٹائم پہ اٹھیے، موبائل فون کو پرے رکھ دیجیے، اپنے بیڈ روم کو ڈارک کیجیے، تھوڑا سا ٹھنڈا رکھیے اور نیند کو بہتر بنائیے۔ دیکھیے وزن کیسے کم ہوتا ہے۔ وزن کم کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے جسم کے پٹھوں کو، پروٹین کو خودارہ لوز مت کیجیے، خاص طور پہ اگر آپ کی عمر 35-40 کے قریب ہو اور آپ وزن کم کرنا چاہ رہے ہیں تو گارنٹیڈ ہے کہ اگر آپ ٹھیک طریقے سے وزن کم نہیں کرتے تو آپ کا مسل ماس لوز ہوگا۔ مسل ماس خدا کی طرف سے دیا ہوا ایک بہترین تحفہ ہے جو بڑھتی عمر کے ساتھ آپ کو صحت مند رکھتا ہے۔ جب آپ سخت ڈائٹنگ کرتے ہیں تو وزن تو کم ہو جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ پٹھے بھی کم ہونے لگتے ہیں، جسم کمزور محسوس ہوتا ہے، ٹانگیں ویک ہو جاتی ہیں، بعض اوقات اپنے وزن کو نہیں اٹھا سکتے، اور جب کچھ عرصے کے بعد آپ کا وزن دوبارہ بڑھنا شروع ہوتا ہے، ڈائٹنگ فیل ہو جاتی ہے، تو اندازہ ہوتا ہے کہ ڈائٹنگ کے دوران پٹھے تو لوز ہو گئے مگر چربی بڑھنی شروع ہو گئی۔ یہ بہت ہی خطرناک ٹرینڈ ہے۔ اپنے پٹھوں کو ڈائٹنگ میں محفوظ رکھیے۔ اس کے دو طریقے ہیں۔ نمبر ایک، پروٹین کھائیے۔ پروٹین کیا ہوتا ہے؟ انڈے، مچھلی، چکن، گوشت، دالیں، نٹس، یہ تمام چیزیں پروٹین ہوتا ہے۔ دہی بھی پروٹین کی بے انتہا اہم سورس ہے۔ اس میں سے کئی چیزیں مہنگی ہے مگر کئی چیزیں آپ کو سستی بھی کھانے کے ساتھ مل سکتی ہیں۔ دوسرا اہم طریقہ پروٹین کو پریزرو کرنے کا، ریزسٹنس ایکسرسائز۔ چاہے آپ کی عمر 20 سال ہو یا 80 سال، اگر پروٹین کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو ریزسٹنس ایکسرسائز کیجیے۔ چھوٹے چھوٹے ڈمبل لے لیجیے، بینڈ لیجیے۔ ضروری نہیں کہ آپ کو 50 کلو، 100 کلو کے آپ کو بینچ پریس اور اسکواٹس کرنے ہیں۔ باڈی سیٹ اپس کیجیے، باڈی اسکواٹس کیجیے، باڈی پش اپ کیجیے۔ چھوٹے چھوٹے ڈمبل جیسے کہ میں نے کہا لے لیجیے، مگر اپنے پروٹین ماس کو پروٹیکٹ کیجیے۔ پانچواں اور آخری اصول، روزانہ حرکت کیجیے۔ وہ جو بزرگوں نے کہا ہے نا کہ حرکت میں برکت ہے، یہ بالکل 100% صحیح بات ہے۔ حرکت کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ہر روز جم جا رہے ہیں، بے انتہا ایکسرسائز کر رہے ہیں، ویٹ اٹھا رہے ہیں۔ اصل چیز مستقل مزاجی ہے۔ اگر آپ روز واک کر لیتے ہیں، 15 منٹ کی واک، آدھے گھنٹے کی واک، اگر آپ 6 سے 7 دن ہفتے میں یہ واک کر رہے ہیں تو یہ جم جانے سے کہیں زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس میں مستقل مزاجی ہے، کنسسٹنسی ہے۔ آپ جم جاتے ہیں 6 مہینے کے لیے، خوب ایکسرسائز کرتے ہیں، اس کے بعد جم چھوڑ دیتے ہیں۔ اس سے کہیں بہتر یہ ہے کہ آپ وہ ایکسرسائز کریں جو آپ مستقل مزاجی سے کر سکتے ہیں۔ مثلا گھر میں سیڑھیاں چڑھنا، ہر روز اگر آپ سیڑھیاں چڑھنا آہستہ آہستہ بڑھاتے رہیں، 6 مہینے کے اوپر، 1 سال کے اوپر، تو یہ جم جانے سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ چھوٹی چھوٹی عادتیں، اپنی گاڑی کو دور پارک کیجیے اپنے کام کی جگہ سے تاکہ آپ چل سکیں۔ گھر سے نکلیے، باہر تھوڑی واک کیجیے، گھر میں سیڑھیوں کو استعمال کیجیے۔ اگر جم جا بھی رہے ہیں تو اس میں کنسسٹنسی رکھیے، ایسی ایکسرسائز کیجیے جن کو آپ سالوں کے اوپر جو ہے آپ اپلائی کر سکیں۔ یہ نہیں کہ بے انتہا ویٹ اٹھایا اور پھر 6 مہینے میں تنگ آ کے بھاگ گئے۔ اصل چیز ایکسرسائز میں مستقل مزاجی۔ آخر میں ایک اہم بات، وزن کم کرنا کوئی جادوئی پاؤڈر یا میریکل ڈائٹ یا ڈیٹاکس ڈرنک کا نام نہیں ہے۔ چند سادہ اصول ہیں جو میں نے آپ کو بتا دی۔ ہر انسان ان اصولوں کو فالو کر سکتا ہے۔ براہ کرم جم ٹرینرز کو، ویٹ واچر جیسے اداروں کو ہزاروں روپے دے کے اپنے پیسے مت ضائع کیجیے۔ ان سمپل اصولوں کو فالو کیجیے، آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنے جسم سے جنگ نہیں لڑ رہے ہوں گے، بلکہ آپ کا جسم آپ کے ساتھ ساتھ چلے گا۔ میرا نام ہے ڈاکٹر سہیل انوار۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔